सुप्रीम कोर्ट का तहरीक इंसाफ को बड़ा सरप्राइज। मखसूस नशिस्तों की अलॉटमेंट से मुताल्लिक केस का मामला, अदालत ने इलेक्शन कमीशन दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। मखसूस नशिस्तों के केस में अक्सरियती फैसला देने वाले 8 जजों की वजाहत जारी। फैसले में कहा गया, इलेक्शन कमीशन वजाहत के नाम पर अपनी पोजीशन तब्दील नहीं कर सकता। इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त दुरुस्त नहीं। तहरीक इंसाफ रजिस्टर्ड सियासी जमात थी और है। इलेक्शन कमीशन ने खुद बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन तस्लीम किया। कौमी असम्बली का इजलास, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का धुआंधार खिताब। बोले, कल रात एक बार फिर जमहूरियत पर हमला हुआ। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ तौहीन अदालत की गई। अवाम कैदी नंबर 804 के साथ नहीं खड़े। फॉर्म 45 और 47 के प्रोपेगेंडे पर बड़ी कहानी सामने आने वाली है। स्पीकर, यहाँ पे जिस वक्त बिलावल भुट्टो साहब बात कर रहे थे तो पश्तो की एक कहावत है जिसको हम लोग कहते हैं उब्बा खड़ावल। उब्बा खड़ावल का मतलब ये होता है जनाब के पानी को गदला करना। जब वो बात कर रहे थे जनाब स्पीकर, उनका जो टोन और टेनर और तरीका कार, मुझे माशाल्लाह झलक आ रही थी कि जिस तरह उन्होंने पूरे 2 दिन प्रैक्टिस की है। बिलावल भुट्टो की तकरीर से लग रहा था उन्होंने 2 घंटे प्रैक्टिस की है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का रद्द-ए-अमल। बोले, जो रात के अंधेरे में आप आईनी तरमीम लाना चाहते हैं, आपके पास नंबर्स पूरे नहीं हुए, आपके पास कैपेसिटी ही नहीं है आईनी तरमीम लाने की। मजीद कहा कि बानी पीटीआई का वजीर आजम बनना नागुज़ीर है। मुल्क में इलेक्शन होने चाहिए साफ व शफाफ, जिससे मजबूत हुकूमत आएगी। आप जिस रास्ते पर चलना चाहते हैं उस तरफ तबाही और बर्बादी है। इस मुल्क को आप लोगों ने क्या बना दिया है, खुदा का खौफ करें। राजा परवेज अशरफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। बोले, पीटीआई पर तनकीद करते हुए कहा, पीटीआई वाले बताएं क्या ये ट्वीट उनके बानी ने किया है या नहीं। आप लोग पाकिस्तान और अवाम के मफादात के दुश्मन हैं। राजा साहब बताएं किसने आपको वजीर आजम बनवाया। बैरिस्टर गौहर का सवाल। कौमी असम्बली में बोले, पूरी दुनिया कहती है आपकी हुकूमत में सबसे ज्यादा ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई। मेरी और ख्वाजा आसिफ की कभी तलकलामी नहीं हुई। पीटीआई उनको अपने हाथ में रखना चाहते हैं क्योंकि उनको पता है कि उनके राब्ते हैं। बवक्ते जरूरत वो उन राब्तों को इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन साथ इस जो मैसेज उन्होंने ट्वीट के जरिए दिया है, ट्विटर पे दिया है, जनाब डेप्टी स्पीकर, ये एक दोगली पॉलिसी है। वो जो क्रेडिबिलिटी पहले तो उनकी कथित तौर पे नहीं है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की भी पीटीआई पर गोलाबारी। कौमी असम्बली में खिताब में बोले, बानी पीटीआई के पी में नफरतों की आग भड़का रहे हैं। कोई सूबा दूसरे पर लश्कर कुशी की बात नहीं करता। डर है खुदा न खास्ता केपी में अलहदगी की तहरीक न चला दें। मजीद कहा, जलसे में जो गुफ्तगू की गई वो अलहदगी पसंदों की जबान है। बानी पीटीआई अली अमीन को अपने हाथ में रखना चाहते हैं। बानी पीटीआई अली अमीन के जरिए अपने राबते बरकरार रखना चाहते हैं। हुकूमत तजब्जुब का शिकार। आईनी तरमीम का बिल आज कौमी असम्बली में ना लाने का फैसला, कल पेश किए जाने का इम्कान। वजीर आजम ने अहम मुशावरत के लिए पार्लिमानी पार्टी का इजलास शाम को बुला लिया। शहबाज शरीफ इत्तेहादी और हुकूमती अरकान को एतमाद मिलेंगे। हुकूमत का रास्ता रोकने के लिए तहरीक इंसाफ का बड़ा इकदाम। सेनेट और कौमी असम्बली में अरकान के वोट रोकने से मुतालिक दस्तावेज जमा करा दी। दस्तावेजात आर्टिकल 63A और सुप्रीम कोर्ट फैसले की रोशनी में जमा कराई गई। मतन में कहा गया कि तहरीक इंसाफ का कोई भी रुकन आईनी तरमीम के हक में वोट नहीं देगा। तहरीक के रुकन कौमी असम्बली या सेनेटर के फ्लोर क्रॉसिंग की सूरत में ना गिना जाए। पीटीआई के तमाम सेनेटर्स ने तहरीरी तौर पर आईनी तरमीमी बिल के हक में वोट कास्ट ना करने की यकीन दहानी कराई। नंबर पूरे होंगे तो बिल पास करेंगे। जो बिल पेश हो रहा है कोई मखसूस बिल नहीं, सामने आएगा तो मुखालफत या हिमायत का फैसला करेंगे। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं, कानून बनाना पार्लियामेंट का काम है। मौजूदा हालात का हल इंतखाबात नहीं। कोई एक पार्टी मुल्क नहीं चला सकती, तमाम जमातों को मिलकर काम करना होगा। पूरे मुल्क में बाज़गश्त है कि आईनी तरमीम लाई जा रही हैं। पीटीआई सेनेटर शिबली फराज का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा, अगर तैयारी नहीं थी तो आज का इजलास क्यों बुलाया गया। नंबर पूरे नहीं हो रहे तो आप दूसरी तदबीर अख्तियार कर रहे हैं। आइन में तरमीम की कड़ी शराइत हैं। लोग लगे हुए हैं कि मेम्बरान को कैसे तोड़ा जाए, कैसे उठाया जाए। आईनी तरमीम बिल को सेक्रेटरीट रख कर शुरू से ही मुतनाज़ बना दिया।
خصوصی کمیٹی کا قیام پارلیمان کا وقار بحال کرنے کے لیے ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سینٹ میں خطاب، بولے ہمیں اصولوں کی سیاست کو نہیں چھوڑنا چاہیے، آئینی ترمیم میں کوئی چھپانے والی بات نہیں، ججوں کی مدت ملازمت 2 سال نہ بڑھانے کی بات ہوتی رہی ہے، قانون سازی حکومت کا کام ہے۔ حکومت کا مرضی کی آئینی ترامیم کے لیے ارکان کو دھمکانا فسطائیت ہے، ایسی ترمیم ہو بھی گئی تو اس کی کیا حیثیت ہوگی؟ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم نے سوال اٹھا دیا، کہتے ہیں موجودہ حالات میں یہ بل خطرناک بات ہوگی۔ پی ٹی آئی رہنما شعیب شاہین کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور، اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے شعیب شاہین کو فوری رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شیر افضل مروت کو بغیر اجازت گرفتار کرنے سے روک دیا۔ سیکریٹری داخلہ، آئی جی اسلام آباد، آئی جی پنجاب اور ایف آئی اے کو نوٹسز، مقدمات کی تفصیلات بھی طلب۔ کراچی کے علاقے شاہ فیصل کالونی میں غیر قانونی پیٹرول پمپ میں دھماکہ اور آتشزدگی، ایس ایچ او شاہ فیصل کالونی انسپکٹر گل حسن کلہوڑو عہدے سے برطرف، ایس ایس پی کورنگی نے انکوائری کا حکم دیا، ڈی ایس پی سیل انکوائری افسر مقرر، 3 دن میں رپورٹ جمع کرانے کا حکم۔ کوئٹہ کے علاقے کچلاک میں پولیس موبائل کے قریب دھماکہ، 2 پولیس اہلکار شہید، 1 اہلکار زخمی، امدادی کارروائیاں جاری، پولیس اور قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکاروں نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں تھانہ یاگ کی حدود مرحبا کالونی سے 3 دہشت گردوں کی لاشیں ملی، تینوں دہشت گردوں کو فائرنگ کر کے قتل کیا گیا۔ ہلاک دہشت گردوں کی شناخت سیف اللہ خان، خیر اللہ اور جمال الدین سے ہوئی، اسلحہ بھی برآمد ہوا۔ ہلاک دہشت گردوں کا تعلق ٹیمو گل گروپ لکی مروت سے ہے۔ گھریلو رنجش خون کی پیاسی بن گئی، خضدار میں معمولی تکرار پر داماد نے فائرنگ کر کے سسر، چچا اور بیوی کو موت کے گھاٹ اتار دیا، خواتین سمیت 3 افراد زخمی۔ ہرنائی کے علاقے شاہرگ میں کوئلہ کان میں زہریلی گیس بھر گئی، 4 کارکنوں کی لاشیں نکال لی گئی، 1 کارکن کو بچا لیا گیا، کان میں پھنسے 1 کارکن کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ مردان میں بونے روڈ جبران ہوٹل کے قریب کچے مکان میں آتشزدگی، 5 افراد جھلس کر جاں بحق، فائر بریگیڈ کے عملے نے آگ پر قابو پا لیا۔ ابتدائی معلومات کے مطابق پہاڑ میں اونچائی پر واقع مکان مزار کے مریدوں کی رہائش گاہ تھی۔ کرنسی نوٹ سے موئنجو دڑو کی تصویر ہٹانے پر صوبائی وزیر ثقافت و سیاحت سندھ کا تحفظات کا اظہار، سید ذوالفقار علی شاہ نے گورنر اسٹیٹ بینک کو خط لکھ ڈالا، استفسار کیا کہ 20 روپے کے نوٹ سے موئنجو دڑو کی تصویر ہٹا کر باب خیبر کی تصویر کیوں لگائی گئی، گورنر اسٹیٹ بینک سے معاملے پر غور کرنے کا مطالبہ۔ محکمہ منصوبہ بندی و ترقیات سندھ کا ایکشن، 13 اسپتالوں میں تعمیری کام غیر تسلی بخش قرار، صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عذرا پیچیہو کی صدارت میں اجلاس میں تفصیلات پیش، رپورٹ پر ہلچل مچ گئی۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد، مارکیٹوں میں لائٹیں، جھنڈیاں خریدنے والوں کا رش۔ عید میلاد النبی کی مناسبت سے بیجز اور دیگر اشیاء کی فروخت میں بھی اضافہ، گلی گلی، قریہ قریہ، محلہ محلہ، برقی قمقموں کی روشنیوں سے آنکھیں خیرہ۔ ملک کے مختلف شہروں میں جلوس، ریلیوں اور محفل میلاد کا انعقاد بھی جاری، درود و سلام سے فضائیں معطر ہونے لگی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی، بارامولہ میں جاری مقابلے کے دوران 5 کشمیری شہید، گھر گھر تلاشی کے دوران بھارتی فوج کی درندگی، متعدد نوجوان گرفتار۔ اننت ناگ میں مسلح افراد کا حملہ، 2 بھارتی فوجی ہلاک، 4 زخمی۔ غزہ میں صہیونی فوج کے فضائی حملے اور گولہ باری، رات سے صبح تک ہر طرف آتش و آہن کی بارش، 35 فلسطینی شہید اور کئی زخمی۔ غزہ سٹی پر 2 حملوں میں 10 فلسطینی جان سے گئے، جبالیہ، نصیرات اور خان یونس میں 6 فلسطینی شہید، مجموعی تعداد 41,118 سے تجاوز کر گئی۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر کی وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات، یوکرین اور غزہ جنگ پر تبادلہ خیال، یوکرین کو روس کے اندر طویل فاصلے تک مار کرنے والے ہتھیاروں کے استعمال کی اجازت دینے پر اتفاق نہ ہو سکا۔ جو بائیڈن نے کہا کہ روس کے صدر یوکرین جنگ نہیں جیت سکیں گے۔ سر کیئر سٹارمر کہتے ہیں یوکرین جنگ سے متعلق آئندہ چند ہفتے اور مہینے اہم ہو سکتے ہیں۔ کیتھولک مسیحیوں کے مذہبی پیشوا پوپ فرانسس کی امریکہ کے دونوں صدارتی امیدواروں کی مخالفت۔ پوپ نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور کیملا ہیرس دونوں ہی زندگی کے خلاف اقدامات کے حامی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ تارکین وطن کے خلاف ہیں اور کیملا ہیرس اسقاط حمل کی حامی ہیں۔
एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का बड़ा टाकरा भारत के नाम। पाकिस्तान को 1 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त। भारत के दोनों गोल हरमनप्रीत सिंह ने किए। पाकिस्तान की जानिब से नदीम अहमद ने वाहिद गोल स्कोर किया। पॉइंट्स टेबल पर भारत 12 पॉइंट्स के साथ पहले और पाकिस्तान 8 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर।